अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, आप देख रहे हैं हसनात टीवी। हम अपने आने वाले तमाम नए दोस्तों को अपने चैनल पर खुशामदीद कहते हैं, और जो हमारे दोस्त मुल्क से बाहर यानी सऊदी अरेबिया, मशरक़ वस्ता और यूरोप में हैं, उनको अपनी तरफ से दिली ईद मुबारक कहना चाहेंगे। व्यूज़, आज इस वीडियो में हम सऊदी अरब के हालात हाज़रा के बारे में देखेंगे कि 24 घंटों के दौरान सऊदी अरब में क्या क्या हुआ। इस न्यूज़ बुलेटिन में आप उन तमाम हक़ाइक़ से जान जाएंगे जो सऊदी अरब में वाक़यात रूनुमा हुए हैं, चाहे वो अंदरूनी हों या बैरूनी हों। आपसे गुजारिश करते हैं कि काइंडली आप हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक देखते रहिए। सऊदी अरब में शवाल का चांद नज़र आ गया और आज यानी जुम्मे को सऊदी अरब, मशरक़ वस्ता और यूरोप में ईद मनाई जा रही है। जबकि दोस्तों, अगर बात करें पाकिस्तान और भारत की, तो इन दोनों ममालिक में कहीं भी चांद नज़र नहीं आया, लिहाजा ईद उल फितर यानी मीठी ईद हफ्ते को मनाई जाए। सऊदी अरब के रोयत हलाल कमेटी ने यह ऐलान किया था कि जुमेरात की शब को बाद नमाज मगरिब के ये बड़े चांसेस हैं कि हलाल की पैदाइश होगी। व्यूज़, बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट खबर की जानब, जहां सऊदी वली अहद ने हिकमत अमली से अरब ममालिक को टूटने से बचाया। ऐसा कहना है लबनान के वज़ीर आज़म साद अल एहरारी का। उनका मज़ीद कहना था कि सऊदी अरब के वली अहद अरब ममालिक के लिए नजात दहिंदा हैं और इनकी पॉलिसियाँ अरब ममालिक को तकसीम होने से रोकने के लिए पूरी कुव्वत से कामयाब हो रही हैं। अल अरेबिया.नेट के मुताबिक अपने एक बयान में साद हरारी ने कहा कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने अरब ममालिक को तकसीम होने और टुकड़ों में बंटने के ख़िलाफ़ मौसर हिकमत अमली बनाई और इनकी तमाम पॉलिसियाँ पूरी कुव्वत से कामयाब हो रही हैं। साद अल हरेरी का मज़ीद कहना था कि सऊदी अरब खित्ते में कायदाना किरदार अदा कर रहा है और सऊदी हुकूमत को न सिर्फ मुमलिक बल्कि खित्ते को दरपेश चैलेंज से निपटने में सरगर्म है। उनका मज़ीद कहना था कि सऊदी अरब ने हर मुश्किल वक्त में लबनान का साथ दिया है और लबनानी कौम को सऊदी अरब के तावन और मदद पर हमेशा खुशी और फ़ख्र रहेगा। सऊदी अरब ने लबनान के इस्तेहकाम, बेदारी, इक़्तिसादी तरक्की में मामनत और मुश्किलात के वक्त बेरूत का साथ दिया था। व्यूज़, अभी बात करते हैं अली साले के कत्ल से चंद घंटे पहले की वीडियो पहली बार मंजरे आम पर आ गई है। यमन के टीवी चैनल यमन अल यौम ने जुमेरात की शाम पहली बार साबिक सदर अली अब्दुल्ला साले का एक खिताब नशर किया, जो उन्होंने दिसंबर 2017 में दारुल हुकूमत सना में बागी हौसी मलेशिया के हाथों कत्ल होने से चंद घंटे पहले किया था। साबिक सदर के ज़ेरे इंतज़ाम चैनल पर नशर खिताब में अली साले ने यमनी से हौसी मलेशिया के ख़िलाफ़ एक सख्त जान अवामी मज़ाहमत का मुतालबा करते हुए बागियों को मुल्क में लूट मार और तबाही और बर्बादी का जिम्मेदार ठहराया था। अली अल साले ने बावर कराया कि हौसी मलेशिया में ही सऊदी अरब के ज़ेरे क़यादत अरब इत्तेहाद की यमन में मुदाखलत का सबब है। हौसी मलेशिया के 3 साला इनकलाबी इत्तेहाद में शरीक रहने के बाद अलहदा होने वाले साबिक यमनी सदर ने मलेशिया पर यमनी में फ़िरका वाराना सोच फैलाने, मुलाजमीन की तनख्वाहें लूटने और मुल्क में बदअमनी और नस्ल परस्ती फैलाने का इल्ज़ाम आयद किया था। अली साले ने यह खिताब सना में अपने घर के अंदर रिकॉर्ड कराया। उस दौरान वाज़ेह तौर पर झड़पों की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं, जो साबिक सदर के बकौल उनकी रिहाइश गाह से 150 मीटर की दूरी पर जारी थी। साबिक सदर ने हौसियों की कारस्तानों से बरात का इजहार करते हुए कहा कि अगर मेरे लिए शहादत लिख दी जाए तो मैं अपनी अवाम और वतन के बीच इसका मुंतज़िर हूँ। यमनी अवाम अपनी हौसियों के ख़िलाफ़ इनकलाब लाओ, जिन्होंने आपकी इज़्ज़त नफ्स और आज़ादी को पामाल किया। यमन में इनकलाब के दोनों फरीकों अली साले और हौसियों के बीच इख्तलाफात गुज़श्ता बरस के वस्त में अपने अरूज पर पहुँच गए थे। उस बाद साले ने हौसियों के साथ अपना इत्तेहाद ख़त्म करने का ऐलान किया था और दारुल हुकूमत सना में फ़रीक़ैन के दरमियान अस्करी झड़पें और लड़ाई शुरू हो गई थी। इस लड़ाई का इख्तिताम दिसंबर में अली साले के मारे जाने के बाद हुआ था। साबिक सदर के कत्ल होने के बाद हौसी मलेशिया ने अली साले के अजीज़ वकारब और हमनवा अफराद के ख़िलाफ़ वसी पैमाने पर अगवा और कत्ल की मुहिम का आगाज़ किया था। अली साले के 2 बेटे सलाह और मदीन उस वक्त भी हौसियों के हिरासत में हैं। अब बात करते हैं सऊदी अरब में फ़िरका वाराना सरगर्मियों पर 5 साल कैद, 30 लाख रियाल जुर्माना आयद किया गया।
سعودی عرب کے پروسیکیوٹر جنرل نے ملک میں تعصب کو ہوا دینے اور فرقہ وارانہ مہم جوئی کرنے والے عناصر کے خلاف سخت قانون منظور کیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق مملک میں فرقہ وارانہ نعرے بازی کی تیاری، تعصب اور ملک دشمنی پر مبنی لٹریچر تیار کرنے اور دوسروں تک پہنچانے والے عناصر کو 5 سال تک قید یا 30 لاکھ ریال جرمانہ یا دونوں سزائیں دی جا سکتی ہیں۔ سعودی حکام کا کہنا ہے کہ انٹرنیٹ، سوشل میڈیا کے ذریعے سعودی عرب میں نظام عام میں خلل ڈالنے، فرقہ واریت کو فروغ دینے، تعصب کو ہوا دینے، مروجہ دینی آداب و اقدار کے خلاف کام کرنے، شہریوں کی پرائیویسی میں مداخلت کرنے یا اس طرح کے دیگر جرائم میں ملوث افراد کو ان کے جرم کی حیثیت کے مطابق قید اور جرمانے یا دونوں کی سزائیں دی جائیں۔ ویوز اب اپنے نیوز بلیٹن کو آگے بڑھاتے ہیں اور بات کرتے ہیں یمن میں آپریشن کا مقصد حزب اللہ کو سر اٹھانے سے روکنا ہے، اماراتی سفیر کا ایسا کہنا ہے۔ برطانیہ میں مقیم متحدہ عرب امارات کے سفیر سلمان المزروعی نے ایک بیان میں کہا کہ یمن میں عرب اتحادی فوج کے آپریشن کا مقصد خطے میں ایک اور حزب اللہ کو سر اٹھانے سے روکنا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ عرب اتحاد کو یمن میں اس لیے مداخلت کرنا پڑی کہ ایران وہاں ایک اور حزب اللہ کو پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ حوثی باغی یمن کی حزب اللہ ہے جنہوں نے ایران کے ساتھ مل کر جزیرۃ العرب کو یرغمال بنانے کی سازش کی، تاہم عرب اتحاد نے بروقت کارروائی کر کے دشمن کی سازش ناکام بنائی تھی۔ المزروعی نے مزید کہا کہ عرب ممالک نہ صرف یمن میں باغیوں کے خلاف جنگ میں مصروف ہے بلکہ ان کی جانب سے حدیدہ اور دوسرے محاصرہ زدہ علاقوں میں بھرپور امدادی آپریشنز بھی جاری ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ حوثیوں کی جانب سے حدیدہ بندرگاہ کو تباہ کیے جانے کے بعد سمندر کے راستے امدادی سامان کی ترسیل رک گئی ہے، تاہم فضائی اور بری راستوں سے امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ خیال رہے کہ یمن کی سرکاری فوج اور ان کی حامی عرب اتحادی فوج اس وقت حدیدہ شہر اور بندرگاہ کے حصول کے لیے بھرپور فوجی کارروائی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ویوز پچھلے سال شمالی شام میں کلورین گیس استعمال کی گئی تھی، ایسا کہنا ہے ایک تنظیم جس کا نام OPCW ہے۔ کیمیائی اسلحہ کے استعمال کے خلاف سرگرم عالمی تنظیم OPCW نے ایک رپورٹ میں بتایا ہے کہ اس بات کے ٹھوس شواہد ملے ہیں کہ گزشتہ برس شمالی شام میں عالمی سطح پر ممنوع کلورین گیس جنگ میں استعمال کی گئی تھی۔ ایک رپورٹ کے مطابق OPCW نے کہا کہ شمالی شام میں مبینہ کیمیائی حملوں کے بعد لیے گئے نمونوں سے ثابت ہوا ہے کہ 24 مارچ 2017 کو حماد کے علاقے التامنتا میں کلورین گیس کا استعمال کیا گیا، جس کے نتیجے میں بڑی تعداد میں شہریوں کی ہلاکت ہوئی تھی۔ انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والے گروپ کا کہنا تھا کہ اس نے 25 مارچ 2017 کو التامنا ہسپتال میں لائی گئی لاشوں اور زخمیوں سے یہ نمونے حاصل کیے تھے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ پچھلے سال مارچ کے آخری ایام میں شمالی حماتا میں جاری لڑائی کے دوران مبینہ کیمیائی حملوں میں دھم گھٹنے سے 20 افراد ہلاک اور لاکھوں زخمی ہوئی تھے۔ الحدیدہ میں لڑائی کے دوران متحدہ عرب امارات کے 4 فوجی شہید ہو گئے۔ متحدہ عرب امارات کی مسلح فوج کی طرف سے جاری کردہ ایک بیان میں کہا گیا کہ یمن کے ساحلی شہر حدیدہ میں سعودی عرب کی قیادت میں باغیوں کے خلاف جاری لڑائی کے دوران اس کے 4 سپاہی شہید ہو گئے۔ امارات کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کے مطابق حدیدہ میں لڑائی کے دوران فرسٹ نیول سارجنٹ خلیفہ سیف سعید الخاطری، علی محمد راشد الحسانی، سارجنٹ خمیس عبداللہ خمیس الزیودی اور العریف حمدان العبد ولی مارے گئے ہیں۔ امارات کی مسلح فوج کی طرف سے چاروں شہداء کے لواحقین سے تعزیت کے ساتھ شہداء کی شہادت کی قبولیت کی دعا بھی کی ہے۔ ویوز مزید ایسی ہی ویڈیوز پانے کے لیے آپ کو ہمارا یہ چینل حسنات ٹی وی سبسکرائب کرنا ہوگا تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو سے آپ باخبر رہیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔